साल 2024 में जो पाकिस्तानी सियासत है ना, वो एक बहुत अहम साल के तौर पे ना सिर्फ ये कि ये साल रिमेंबर किया जाएगा, आने वाले दिनों में इसको तो स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहिए जो इस साल पूरा हुआ है। आम इंतखाबात भी हुए, अदलिया इस्लाहात का सबसे अहम मुसव्वदा भी पार्लियामेंट से मंजूर हुआ। ये साल इसलिए भी अहम रहा फैसल कि अपोजिशन ने साल के आखिरी महीने में बिल आखिरी मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने का फैसला भी किया। साल 2024 इसलिए भी अहम रहा कि इसी साल साबिक ISI चीफ को इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल पर गिरफ्तार किया गया और उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का ऐलान भी हुआ था। मिलिट्री कोर्ट से सजाएं होने का साल भी यही है, जबकि इसी साल मदारिस इस्लाहात बिल का मामला भी फाइनली वो रिजॉल्व हो गया है। पाकिस्तानी सियासत ने इस साल 2024 में क्या खोया, क्या पाया, इसी पे हम बात कर लेते हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादिर मंदोखिल आज हमारे साथ मौजूद हैं। कादिर साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सियासी सूरत हाल वैसे हमेशा आइडियल तो नहीं रहती है, लेकिन ये साल 2024 इसको पॉलिटिकली कैसा समझते हैं आप कादिर साहब? जी बहुत शुक्रिया। साल 2024 पश्तों में कहावत है साल के बारे में कि ये साल मुझ पे तुम गुजर जाओगे मगर लोग तुम्हें अच्छा नहीं कहेंगे। मेरे हिसाब से पाकिस्तान की तारीख का सबसे गंदा साल गुजरा है, जो कि तूफ़ानी बदतमीज़ी से और मुल्क दिवालिया होने के करीब आया और सियासी अफरा तफरी हुई है, कत्ल गारत हुई है, दहशत गर्दी परवान चढ़ी है। तो मेरे हिसाब से बड़ा गंदा साल गुजरा है। इस साल अक्टूबर में अदालती इस्लाहाती मुसव्वदा भी पेश हुआ था, नए कानून भी बने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 2024 के कानून साजी को आप कैसा देखते हैं, और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नए कानून बनवाने में मदद करके पाकिस्तान के मुस्तकबिल को महफूज किया है? आप PPA ऑन रिकॉर्ड साल 2024 की आईनी तरमीम का सेहरा पहनना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैं तो ये कहूँगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के सर पे जाता है, जहां उन्होंने 1973 की या 18वीं तरमीम के तहत तमाम पार्टियों को एकजा किया। अब तमाम पार्टियों का मैं जिक्र इस वजह से कर रहा हूँ कि एक रह जाती PTI, जो कि वो भी इनडायरेक्ट जो ना उस मसौदे पे वो एग्री हो गए। आपको याद होगा रऊफ हसन साहब ने कहा कि ये तो मसौदा ही हमारा है, जो उनका सेक्रेटरी इतला थे, और गौर खान साहब ने कहा कि मसौदे में कोई कबात नहीं है, बेहतरीन है, बस सिर्फ हमने इमरान खान साहब से इजाज़त लेनी है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि इनडायरेक्ट PTI ने भी उसको सपोर्ट किया और पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने, जहां बिलावल भुट्टो साहब ने दिन रात एक करके और उस तरमीम को पास किया। मेरे हिसाब से आईनी इस्लाहात के लिए और मिसाक की जमहूरियत में, जहाँ इमरान खान साहब, बेनज़ीर भुट्टो साहबा, नवाज शरीफ साहब, उन सब ने मुतफ़िका तौर पे और इनडायरेक्ट मौलाना फजल रहमान साहब ने उसकी हिमायत की। तो मैं समझ रहा हूँ कि वो जो एक मिसाक की जमहूरियत था उसका एक शिक आईनी अदालतों का था, लेकिन इत्तेफाक आईनी हुआ तो मेरे ख्याल में बेहतर होगा। अच्छा कादिर साहब, अगस्त में साबिक ISI चीफ जनरल फैज़ हमीद को इख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर गिरफ्तार भी किया गया था, फिर उन पर मिलिट्री कोर्ट में कोर्ट मार्शल करने का ऐलान भी हुआ। क्या आप समझते हैं इसके पाकिस्तानी सियासत पर गहरा असर पड़ा है और अगले सालों में भी ये असर काफ़ी दिखाई देगा? मेरे ख्याल में जहाँ तक मुझे सियासत की समझ बोझ आ गई है, पाकिस्तान में ये पहला वाक़या है जो एक ISI के साबिक सरबराह, साबिक कोर कमांडर और एक जनरल रैंक के शख्स को कोर्ट मार्शल किया जा रहा है। और न सिर्फ उनको कोर्ट मार्शल किया जा रहा है, बल्कि उनके साथ जो दूसरे लोग हैं जो इस साजिश में, चाहे वो फौजी बगावत हो, चाहे वो आर्मी चीफ का अपॉइंटमेंट रोकना था, चाहे वो जो शोधा की यादगारों को जला के राख करना था, कर्नल शेर खान के मुजस्मे को और MM आलम के सिंबॉलिक जहाज को और कोर कमांडर हाउसेस पे। तो मैं समझ रहा हूँ कि पाकिस्तान में ये पहला मौका है जो एक फौजी बगावत नाकाम होने पर न सिर्फ एक साबिक जनरल मार्शल किए जा रहे हैं, बल्कि उनके साथ पॉलिटिकल जो लोग हैं उनको भी जो है ना वो सजाएं दी जा रही है। जी वैसे कादिर साहब, 2024 पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट से सजाएं होने का साल भी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन सज़ाओं को कैसे देखती है, और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि वो साल 2024 के तमाम फैसलों में हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़ी रही है? नहीं, पहला सवाल तो ये है कि ये पहला साल नहीं है जहाँ फौजी अदालतों से सजाएं हो रही। इससे पहले भी जो APS स्कूल का वाक़या हुआ था, उस वक्त भी बाकायदा कानून साजी हुई है
اور اس سے پہلے جہاں عمران خان صاحب نے اس کو ایگری بھی کیا ہے، اس سے پہلے بھی مختلف پارٹیوں نے، نواز شریف صاحب نے ایگری کیا ہے، تو یہ پہلا سال نہیں ہے. لیکن تھوڑا سا اس کیس میں اور باقی ماندہ کیس میں بڑا فرق ہے. باقی جو مقدمات تھے وہ سویلین تھے، چاہے وہ دہشت گردی میں ملوث تھے یا مختلف حرکات میں ملوث تھے، لیکن یہ جو کورٹ مارش ہے، یہ جو سزا ہے فوجی عدالتوں سے، یہ فوجی پہ شہدا کے یادگاروں پہ یہ عملہ تھا. تو یہاں 1952 جو آرمی ایکٹ ہے اس کے عین مطابق ہے، جو کہ اسی اسمبلی سے پاس کرتا ہے. ویسے پیپلز پارٹی کے لیے یہ سال کتنا مبارک رہا ہے قادر بھائی؟ 2024 میں زرداری صاحب کو صدارت دوبارہ ملی. بلاول بھٹو زرداری بھی ہم نے ان کا بہت ہی اہم کردار دیکھا ہے، ان کے کچھ بیانات بہت ہی اہم رہے ہیں. تو ہاؤ از دس فار پیپلز پارٹی، کیسے ریٹ کریں گے آپ؟ جی بالکل درست سوال ہے آپ کا. میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے 2024 ایک اہم سال اس وجہ سے بھی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں آصف علی زرداری صاحب پہلا سویلین ہے جو دوسری مرتبہ وہ صدر منتخب ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آئینی ترمیم، جو 24ویں آئینی ترمیم میں جہاں متفقہ طور پہ یا انڈائریکٹ پی ٹی آئی کو بھی ساتھ آن بورڈ لے کے، اور وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی کوششوں سے وہ پاس ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان دیوالیہ ہونے سے بچانے میں بھی اس سال میں بڑا اہم کردار ہے. 2024 کا الیکشن، 8 فروری کے الیکشن میں اگر پیپلز پارٹی حکومت کو سپورٹ نہیں کرتی، گو کہ یہ سپورٹ انہوں نے پہلے پی ٹی آئی کو آفر کی، پی ٹی آئی نے وہ آفر ٹکرا دیا ہے. اگر پیپلز پارٹی کے پاس اکثریت نہیں تھی، نہ کسی جماعت کے پاس نہیں تھی، اگر پیپلز پارٹی ان جماعتوں کو سپورٹ نہ کرتی تو یہ حکومت کھڑی نہیں ہو سکتی تھی، یہ اسمبلی بن ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ جو نا 2/3 اکثریت کسی پارٹی کے پاس نہیں. تو میں سمجھ رہا ہوں یہاں بھی پیپلز پارٹی کا یا خصوصی طور پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا اہم رول رہا ہے. اور باقی اگر اوورآل اگر آپ دیکھ لیں کہ پورے اسمبلی کی جو پروسیڈنگز ہے یا اسمبلی کی کاروائی ہے، یا اس کے علاوہ جو افراتفری ہے اس کے اوپر جو نا وہ پانی ڈالنے کا جو کام اگر کیا ہے، تو میں سمجھ رہا ہوں پیپلز پارٹی نے کیا ہے، چاہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہو یا بلاول بھٹو زرداری صاحب ہو. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا بڑا اہم رول رہا 2024 میں، سیاسی حوالے سے اور سیاسی پارٹیوں کے کو یکجا کرنے کے حوالے سے، قانون سازی کے حوالے سے، اور مختلف ایشو کو سنبھالنے کے لیے. ٹھیک ہے قادر مندوخیل صاحب، آپ کا بہت شکریہ، سو مچ فار یور ٹائم. اور دیکھتے ہیں کہ یہ سال تو اب پورا ہونے والا ہے، اگلے سال پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست میں کیسا رنگ دکھاتا ہے. بالکل امید کرتے ہیں کچھ اچھا ہی رنگ لائے اور پاکستان ترقی پائے، ہم بھی یہی چاہتے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.